सोना के जंगलों में एक राडो चिड़िया रहती थी और बहुत अच्छे दिल की मालिक थी। उसका एक बच्चा भी था, टोटो, जो इसी की तरह होनहार और बहुत प्यारा था। मामा, आपने बोला था कि आज हम बाहर जाएंगे खेलने के लिए। आज तो मौसम भी बहुत अच्छा है। मुझे बाहर जाना है। मैं आज बाहर जाकर खेलूंगा। आप मुझे कब बाहर लेकर जाएंगी? मैं घर में बोर हो जाता हूँ। जरूर मेरा बेटा, आज मैं जरूर अपने शहजादे को बाहर लेकर जाऊंगी। आज खूब खेलना बाहर जाकर, क्योंकि वाकई में आज मौसम बहुत अच्छा है। हम थोड़ी देर तक बाहर जाएंगे, तुम फिक्र मत करो, क्योंकि सैर भी बहुत अच्छी होती बच्चों के लिए। माइंड फ्रेश हो जाता है। और वैसे भी तुम्हें बाहर गए हुए बहुत दिन हो गए। मामा, आपको याद है ना, आपने वादा किया था मेरे से कि हम आज बाहर जाएंगे। आपको याद है ना? मुझे याद था, इसीलिए आज सुबह एक्साइटमेंट में जल्दी उठ गया। अब तो मेरे पंख भी बड़े हो गए हैं, मुझे उड़ने में भी आसानी होगी। आपको याद है, मैं पिछली दफा गिर गया था और मुझे चोट भी लगी थी। फिर आपने मुझे मरहम भी लगाया था। कुछ दिन बाद मैं ठीक भी हो गया था, क्योंकि आपने मेरा बहुत ख्याल रखा था। हाँ, याद है मुझे सब। डोडो, मेरा बेटा कितनी प्यारी बातें करता है। और मुझे अपना वादा भी याद है। जब तुम सुबह जल्दी उठे थे, मैं तभी समझ गई थी कि आज साहिब बाहर जाने की खुशी में जल्दी उठ गए हैं। और हाँ, पिछली दफा तुम्हें चोट लग गई थी, तो अब एहतियात से उड़ना। पंख बड़े होने का मतलब ये हरगिज नहीं कि हवा में तेजी से उड़ा जाए, बल्कि एहतियात से और रास्ता देखकर, कहीं कोई शिकारी परिंदा ना पकड़ ले। जी मामा, मैं समझ गया। मैं पूरा ख्याल रखूंगा। आप परेशान ना हो, हम मिलकर एहतियात से उड़ेंगे। इस तरह राडो चिड़िया अपने बच्चे को बाहर जाने से पहले अच्छे से समझाती है और उसका बेटा डोडो भी समझ जाता है। बातें करने के बाद दोनों सैर को जाने के लिए तैयार होकर उड़ जाते हैं। जब वो बाहर के लिए जाते हैं तो वहाँ पहले से ही एक कबूतर का बच्चा खिलौने से खेल रहा होता है। डोडो अपनी माँ से जिद करता है कि उसे भी वो खिलौना चाहिए। मेरे बच्चे, मेरे पास तो खिलौना नहीं है, तुम वैसे ही खेल लो, क्योंकि मैं अभी खिलौना नहीं खरीद सकती तुम्हारे लिए। डोडो के बार बार जिद करने पर राडो चिड़िया कबूतर के बच्चे के पास जाती है और उसे बोलती है, बेटा तुम बहुत अच्छे हो, क्या तुम मेरे बेटे को अपना खिलौना खेलने के लिए दे सकते हो? और तुम्हारा नाम क्या है? जी चिड़िया आंटी, मेरा नाम कोको है। आप अपने बेटे को मेरा खिलौना दे सकती हैं। वो खेलने में कुछ भी नहीं कहूँगा, वो मेरे खिलौने से खेल सकता है, मुझे अच्छा लगेगा। आप उसे मेरा खिलौना दे सकती हैं। मुझे खुशी होगी अगर आपका बेटा मेरे खिलौने से खेलेगा। ये ले, आप खिलौना ले ले मेरे से। इस तरह डोडो काफी देर खिलौने से खेलता रहता है अपनी माँ के साथ। कबूतर का बच्चा उन्हें देखता रहता है, न जाने वो क्या सोच रहा था। फिर राडो चिड़िया के पूछने पर पता चलता है कि कोको की माँ नहीं है, वो अकेला है इस दुनिया में। चिड़िया आंटी, मेरी माँ एक दिन भोजन ढूंढने गई तो एक शिकारी का तीर आकर मेरी माँ को लग गया और वो मर गई। अब मैं अकेला हूँ। डोडो को देखकर मैं यही सोच रहा था कि वो कितना खुशकिस्मत है कि उसकी माँ सलामत है और वो उसके साथ खेल रहा है। और इतने में कोको की आंखों में आंसू आ जाते हैं और चिड़िया भी रो पड़ती है और कहती है, बेटा तुम परेशान ना हो,
اوپر والا تمہاری مدد ضرور کرے گا، اور تم تو ہو بھی بہت پیارے اور اپنی چیزیں بھی شیئر کرتے ہو۔ یہ تو قسمت کا کھیل ہے، اور اب کبھی رونا نہیں۔ تم تو بہت بہادر ہو، روتے تو بزدل لوگ ہیں۔ اس کے بعد راڈو چڑیا سوچ میں پڑ جاتی ہے اور سوچتی ہے کہ یہ اتنا چھوٹا سا بچہ ہے، جب میں نے اس سے اپنے بچے کے لیے کھیلنے کے لیے کھلونا مانگا تو اس نے بنا کچھ سوچے اس کو کھیلنے کے لیے کھلونا دے دیا۔ اس چھوٹے بچے کے پاس جو تھا اس نے مجھے دے دیا بنا کوئی سوال کیے، اور میرے بچے کے پاس کھلونا نہیں تھا۔ اب اس کے پاس گھر نہیں ہے اور ہمارے پاس گھر ہے۔ مجھے چاہیے کہ اب میں بھی اس کی مدد کروں۔ یہ سوچ کر وہ ڈوڈو کے پاس جاتی ہے۔ ڈوڈو میرے بچے، مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ تمہیں پتہ ہے کہ کوکو کی ماں تیر لگنے سے مر گئی ہے۔ وہ اس دنیا میں اکیلا ہے، اس کا کوئی بھی نہیں ہے۔ میں تو ہوں تمہارے ساتھ، مگر وہ بالکل اکیلا رہتا ہے۔ میں نے ایک بات سوچی ہے، اگر تم مان جاؤ تو ہم کوکو کی مدد کر سکتے ہیں۔ میرے بچے، میں نے سوچا ہے کہ ہم کوکو کو ساتھ رکھ لیں اپنے گھر، اور تمہارا بھی تو کوئی دوست نہیں ہے اور نہ ہی کوئی بہن بھائی، تو میں سوچ رہی تھی کہ تم کوکو سے دوستی کر لو اور اسے اپنے ساتھ رہنے کی اجازت دے دو، کیونکہ جب میرے پاس پیسے نہیں تھے تو اس نے تمہیں کھلونا دینے کے لیے انکار نہیں کیا۔ اب ہمارے پاس جو ہے یعنی ہمارا گھر، تو ہم بھی اس کے کام آئیں اور اسے اپنے گھر میں جگہ دے رہنے کے لیے، کیونکہ اس کے پاس کوئی گھر نہیں ہے۔ یہ سن کر ڈوڈو تھوڑی دیر سوچ میں پڑ جاتا ہے، لیکن وہ ہے سمجھدار راڈو چڑیا کا بیٹا، اس لیے مان جاتا ہے اور کہتا ہے، ماما سچ میں کوکو کی ماں مر گئی، مجھے نہیں پتا تھا، لیکن کوکو ہے بہت اچھا، اس کی ماں بھی بہت اچھی ہوگی، بیچارہ اکیلا رہتا ہے کیا اب؟ ماں، آپ نے ٹھیک سوچا ہے، میں کوکو کی مدد ضرور کروں گا۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، ہمیں کوکو کو اپنے ساتھ گھر لے جانا چاہیے تاکہ اس کی مدد کر سکیں، اور واقعی میں میرا بھی کوئی دوست نہیں اور نہ ہی کوئی بہن بھائی ہے، تو مجھے بھی کمپنی مل جائے گی۔ کوکو واقعی میں بہت اچھا ہے۔ اس کے بعد راڈو چڑیا دونوں بچوں کو گھر لے آتی ہے اور کوکو کی پرورش بھی اپنے بچے ڈوڈو کی طرح کرتی ہے۔ کوکو اور ڈوڈو میں بہت اچھی دوستی ہو جاتی ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک چھوٹا سا بچہ کسی کے ساتھ اچھائی کرتے وقت یا بھلا کرتے ہوئے نہیں سوچتا کہ اس کے پاس کچھ بچتا بھی ہے یا نہیں، یا کوئی اس کی نیکی کے بدلے اس کے کوئی کام بھی آئے گا یا نہیں۔ پھر بھی وہ اچھائی کرتا ہے، لیکن ہم لوگ ہر نیکی کو تول کر کرتے ہیں اور کسی کے کام نہیں آتے۔ ہمیں چاہیے کہ نیکی کرتے وقت ماپ تول سے کام نہ لیں، بلکہ اپنے دل کو بچوں کی طرح بنا لینا چاہیے تاکہ کوئی بدلے کی امید نہ رکھتے ہوئے نیکی کی جائے۔ اب اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور بھی بہت ساری مزیدار سٹوریز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور وزٹ کریں۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔